अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू माय चैनल पैशन बाय रेहान गौरी। जी वीवर्स, तो थर पार्क का टूर में आप मेरे साथ हैं और आज हमारा है यहाँ दूसरा दिन। इस वक्त सुबह के 7:15 बजे हैं और थर में एक खूबसूरत सुबह का सूरज तुलू हो रहा है। हमारा टूर ग्रुप आज की पहली डेस्टिनेशन रामापीर टेम्पल पर पहुँच चुका है। इस वक्त यहाँ बहुत ही सर्दी थी, ठंडी हवाएं चल रही थी। रामापीर मंदिर एक मुक़द्दस हिंदू मुकाम है। रामापीर को गरीबों और ज़रूरतमंदों का मददगार माना जाता है। बताया जाता है कि यह मंदिर तकरीबन 4 सेंचुरीज़ ओल्ड है, जिसे बाद में रेनोवेट भी किया गया है। हिंदू मंदिरों में घंटियां लटकाने और दाखिले पर बचने का अमल गहरी रूहानी, अलामती और जिस्मानी अहमियत रखता है। घंटी बजाना देवता के सामने किसी की मौजूदगी का ऐलान करता है और ज़्यादा अहम बात यह है कि दुनियावी खलफशार से जहन को साफ़ करके इबादत के लिए तवज्जो और अंदरूनी सुकून को फ़रोग़ देता है। हमारी ख़वातीन ट्रैवलिंग कंपेनियंस ने यहाँ से मोर के पर भी परचेज़ किए। यहाँ आज़ाद घूमते हुए मोर अपने खूबसूरत रंगों और नाच के साथ दिल मोह लेते हैं। हिंदू मैथोलॉजी में मोर को एक डिवाइन बर्ड समझा जाता है और ये इंडिया का नेशनल बर्ड भी है। पीकॉक वॉचिंग के बाद हम खूबसूरत शहर पर आगे बढ़े और हमारी नेक्स्ट डेस्टिनेशन थी भुदेसर डैम। यहाँ पहुंचकर थोड़ी सी हाइकिंग के बाद ऊपर की जानिब गए और भुदेसर लेक का नज़ारा किया। नीलगू पानी की ये झील और उसके साथ पुरशिकोह पहाड़, यानी ये कि सुकून और खूबसूरती एक साथ। थोड़े ही फासले पर हमने कुछ खेतों में भी विज़िट की। थर में सीजनल रेंज का फ़ायदा उठाते हुए कुछ कल्टीवेशन भी की जाती है, लेकिन इस एरिया में डैम से पानी हासिल करके लाल मिर्च, गंदम, बाजरे की फसल नज़र आई। ताहद्दे नज़र लाल मिर्च की ये काश बहुत ही खूबसूरत नज़र आ रही थी। डैम से थोड़े ही फासले पर फिर हम जैन टेम्पल देखने के लिए पहुँचे। ये कदीम जैन मंदिर और इससे थोड़े ही फासले पर वाक़ भुदेसर मस्जिद इस इलाके की शानदार तारीख़ की गवाही देते हैं। जैनिज़्म एक कदीम हिंदुस्तानी मज़हब है जिसकी तवज्जो तमाम ह्यूमन बींग्स के लिए रूहानी पाकीज़गी, आज़ादी और अदम तशद्दुद पर मबनी है। जैन मज़हब के लोग वेजिटेरियन होते हैं, लेकिन ये रूट वेजिटेबल्स को अवॉइड करते हैं। इनकी रिलीजन प्रैक्टिसेस 3 जवाहिरात पर मुश्तमिल हैं: सही अक़ीदा, सही इल्म और सही तर्ज़ अमल। मंदिर देखने के बाद फिर हमने उसके साथ ही वाक़े एक बाज़ार में भी विज़िट किया। थर की ख़वातीन जो चूड़ियाँ पहनती हैं वो भी यहाँ बनाई जाती हैं। हमारे ग्रुप मेंबर की ख़वातीन ने भी वो चूड़ियाँ परचेज़ की। हमारे ग्रुप के सबसे छोटे मेंबर वली ने भी तमाम स्पॉट्स को बहुत एंजॉय किया। थर के मकामी लोगों के रहन सहन को देखने के लिए हमने वहाँ के एक विलेज का भी दौरा किया। यहाँ एक बड़ी तादाद में साबुत लाल मिर्च सुखाई जा रही थी, जिसे बाद में फिर मुख्तलिफ शहरों को सप्लाई किया जाता है। इनके मिट्टी से बने हुए साफ़ सुथरे घर, किचन वगैरह देखकर बहुत खुशी हुई। वहाँ के मकामी लोग भी हमारे ग्रुप मेंबर से मिलकर खुश हुए। सहराए थर में रिवायती घर, जिन्हें चौनरा कहा जाता है, मुकामी तौर पर दस्तयाब भूसे और खुश घास को अपनी छतों के लिए इस्तेमाल करते हैं। पौधों से हासिल करता लकड़ी की छड़ियाँ और शाखें छत और दीवारों का बुनियादी ढांचा बनाती हैं। ये थर्मल इंसुलेशन का काम देती हैं, जो सहरा की शदीद गर्मी में घरों को ठंडा और सर्द मौसम में गर्म रखते हैं। यानी ये कि सस्टेनेबिलिटी की एक मिसाल हमें यहाँ नज़र आई। थर की विलेज लाइफ का ये खूबसूरत मुशाहिदा मुझे बहुत ही अच्छा लगा एंड दिस वॉज वन ऑफ द बेस्ट एक्सपीरियंस ऑफ माई लाइफ।
بدیسر میں واقع ہم نے ایک اور جین ٹیمپل بھی دیکھا۔ اس مندر کے ساتھ بہت سی کہانیاں وابستہ ہیں۔ کہتے ہیں مندر کے بالکل ٹاپ پر ایک خزانہ مدفون تھا۔ اس زمانے کا ایک انگریز ایک بوڑھی عورت کی باتوں سے اندازہ لگا کر مندر کا ٹاپ توڑ کر یہ تمام خزانہ لے اڑا اور گاؤں والے ہاتھ ملتے رہ گئے۔ نگر پارکر میں اس مندر سے تھوڑے ہی فاصلے پر ایک بھوڈیسر مسجد موجود ہے۔ مسجد کی تاریخ یہاں درج ہے۔ یہ اس زمانے کے سنی مسلمانوں کی مسجد تھی۔ یہ 1505 میں گجرات کے سلطان محمود نے سنی مسلمانوں کے لیے تعمیر کروائی تھی۔ یہ وائٹ ماربل سے بنائی گئی تھی، لیکن اس کی تعمیر میں کچھ جین مندروں کے جیسے آرکیٹیکچر کی جھلک نظر آتی ہے۔ اس کے بعد ہم واپس اپنی اسٹے پلیس ہمدان گیسٹ ہاؤس پہنچے۔ اس وقت صبح کے 11 بجے تھے۔ گیسٹ ہاؤس کے کچن میں ناشتہ تیار کیا جا رہا تھا، آملیٹ اور گرم گرم پراٹھے۔ مزیدار ناشتہ دیکھ کر بھوک اور بڑھ چکی تھی۔ سب نے بہت آرام سے بریک فاسٹ انجوائے کیا۔ گیسٹ ہاؤس کے ساتھ ہی ایک بڑے رقبے پر پیاز، ٹماٹر اور سرسوں کے کھیت نظر آئے۔ گیسٹ ہاؤس کے اونر نے ہمیں بتایا کہ یہ پیاز تقریباً تیار ہے اور چند ہی دن بعد اس کی ہارویسٹنگ ہوگی، جس میں پیاز کو بہت ہی آرام سے سوئل سے کھینچ کر نکالا جاتا ہے۔ کہیں گرین اور کہیں ریڈش ٹماٹر بھی بہت خوبصورت نظر آ رہے تھے۔ اور یہی سب وہ ولیج کے نظارے ہیں جو ہم شہر والے بہت مس کرتے ہیں۔ گورنمنٹ آف سندھ کے ثقافت، سیاحت اور نوادرات کے ڈپارٹمنٹ کی جانب سے یہاں روپلو کولی موٹیل بنایا گیا ہے۔ اس ریزورٹ کا آرکیٹیکچر خوبصورتی میں اپنی مثال آپ ہے، جو واقعی دیکھنے سے تعلق رکھتا ہے۔ یہ ریزورٹ ایک عظیم سندھی ہیرو روپلو کوہلی کے نام پر بنایا گیا ہے، جس نے انگریزوں کے خلاف بہادری سے جنگ لڑتے ہوئے اپنی جان دے دی۔ آئیے ریزورٹ کے کچھ انٹیریئر ویوز آپ کو دکھاتا ہوں۔ یہ کافی نیٹ اینڈ کلین اور خوبصورت بنایا گیا ہے۔ راستے میں ہم نے ماروی کنواں بھی دیکھا۔ یہ کنواں تھر کی بہادر بیٹی ماروی کی یادگار ہے۔ ہمارے ٹورسٹ گائیڈ نے ہمیں عمر ماروی کا قصہ بھی سنایا۔ ماروی نے بادشاہ کے محل کو ٹھکرا کر اپنی مٹی کو ترجیح دی تھی۔ وہ وفاداری کی علامت ہے۔ کنویں کا پانی میٹھا اور ٹھنڈا ہے اور یہاں کے رہنے والے اسے ابھی بھی استعمال کرتے ہیں۔ ماروی ویل کے ساتھ ہی یہاں ایک ماروی کلچر سینٹر بھی بنایا جا رہا ہے۔ اب ہم واپس مٹھی پہنچ چکے ہیں۔ مٹھی میں ماؤنٹن پر ایک ہائیسٹ پوائنٹ بنایا گیا ہے، جہاں سے پورے مٹھی شہر کا نظارہ کیا جا سکتا ہے۔ مٹھی کے بارے میں بتایا جاتا ہے کہ یہ پاکستان کا سب سے بڑا ہندو آبادی والا شہر ہے۔ یہاں مسجدیں اور مندر ایک ساتھ نظر آتے ہیں۔ یہ شہر ہندو مسلم بھائی چارے کی خوبصورت مثال ہے۔ اور واپسی کے سفر میں سب سے آخر میں ہم گئے 9 کوٹ قلعہ۔ یہ قلعہ 1814 میں میر کرم علی خان تالپور نے تعمیر کروایا تھا، اور اس زمانے میں یہ اس علاقے کا دفاعی مرکز تھا۔ اس قلعے کے بارے میں نے ایک تفصیلی ولاگ بھی بنایا ہے، وہ بھی آپ ضرور دیکھیے گا۔ واپسی کے سفر میں میں سوچ رہا تھا کہ نگر پارکر ایک جگہ نہیں، ایک احساس ہے، جہاں پہاڑ ہیں، تاریخ ہے، عقیدہ ہے اور محبت ہے۔ اگر آپ سندھ کا اصل حسن دیکھنا چاہتے ہیں تو نگر پارکر ضرور آئیں۔ ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں اور چینل کو سبسکرائب کریں۔
اپنا بہت خیال رکھیے گا اور مجھے اپنی دعاؤں میں ہمیشہ یاد رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔